बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले दुरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हम आपको एक अल्बानी नौजवान का किस्सा सुनाएंगे जो मस्जिद नबवी में खड़ा होकर फरियाद कर रहा था कि या रसूल अल्लाह, आप मदाखलत क्यों नहीं फरमाते। ये एक वाकया है जिसे एक तुर्क दोस्त ने बयान किया है मस्जिद नबवी के अंदर खड़े होकर। वो क्या है, तवज्जो के साथ पूरा सुनिएगा और अगर हो सके तो हमारे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें ताकि रूटीन के साथ आपको अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहे। एक तुर्क दोस्त कहता है कि मैं वहां पर खड़ा था मस्जिद नबवी के बाहर गुंबद खजरा के सामने। मैंने देखा कि 4 पुलिस वाले खड़े किसी बंदे का इंतजार कर रहे हैं। अचानक एक शख्स नमूदार हुआ, बाहर निकला तो उन 4 पुलिस वालों ने उसको पकड़ लिया। इतने जोर से पकड़ा कि वो चिल्लाने लगा और कहने लगा कि मुझे तुम लोगों ने क्यों पकड़ा है, मुझे दुआ की इजाजत दो, मैं दुआ करना चाहता हूं गुंबद खजरा के सामने खड़े होकर, मुझे दुआ करने की इजाजत दो, मेरी बात सुन लो, मैं कोई भिखारी नहीं हूं, मैं कोई चोर नहीं हूं, मैं कोई डकैत नहीं हूं। फिर वो नौजवान चीखने लगा। तो कहता है वो तुर्क नौजवान, वो कहता है कि मैंने उस नौजवान को गौर से देखा ना तो मुझे ऐसे लगा कि जैसे मैंने इसको बार बार देखा हुआ है। तो मुझे अचानक याद आया कि हाँ, इसको मैंने रोजा रसूल के पास कई बार देखा है, दुआओं में रो रहा था, मुसलसल दुआएं मांग रहा था, तो मैं इसको जानता हूं शायद। उसकी उम्र तकरीबन 35 साल के करीब थी और बड़ा खूबसूरत नौजवान था, हल्की हल्की दाढ़ी भी रखी हुई थी। तो मैंने पुलिस वालों से पूछा कि इसका जुर्म क्या है। तो पुलिस वाले कहने लगे कि इसका जुर्म ये है कि ये अपने मुल्क अल्बानिया से आया है, 6 साल हो गए हैं ये मदीने शरीफ में गैर कानूनी रह रहा है, इसका ये कयाम गैर कानूनी है। तो कहता है मैंने उनको बोला कि तुम इसको तंग क्यों करते हो, ये 6 साल से जो रह रहा है तुम इसको रहने दो। वो कहने लगे कि खबरदार, तुम हमारे मामले में मत बोलो, हम इस नौजवान को लेके जाएंगे और वापस लेके जाकर इसको इसके मुल्क के जहाज में सवार कराएंगे और इसको वापस भेज देंगे। वो नौजवान मुसलसल रोए जा रहा था, उसके आंसू थम नहीं रहे थे और रोते रोते कह रहा था कि क्या हो जाएगा जो तुम मुझे छोड़ दोगे। देखो, मैं कोई चोर नहीं, मैं कोई उचक्का नहीं, मैं कोई भीख मांगने वाला नहीं, मैं कोई वारदातिया नहीं, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में यहां पर रह रहा हूं। मुझे अपने नबी से इश्क है, मुझे अपने नबी से प्यार है, मैंने अपना वतन छोड़ा है सिर्फ और सिर्फ अपने नबी के लिए। तो पुलिस वालों ने कहा कि नहीं, ऐसा करना या ऐसा रहना जायज नहीं है। नौजवान कहने लगा कि तो तुम्हारी मेहरबानी, इस तरह करो कि मुझे चंद लम्हे के लिए दुआ करने दो, मुझे सजदा करने दो, मुझे दुआ करने दो। तो उस नौजवान ने इजाजत मांगी तो उसे इजाजत मिल गई। तो वो अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ और बाप आप पर कुर्बान। तो पुलिस वाले उसे कहने लगे कि जल्दी जल्दी मांग, जो मांगना तूने, जो बात करनी है वो जल्दी से कर। तो वो नौजवान ना अरबी में कुछ बातें करने लग गया। तुर्क नौजवान कहता मुझे तो सारा कुछ समझ आ रही थी कि वो क्या कर रहा है। वो कह रहा था कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपके और मेरे दरमियान इत्तफाक ये नहीं हुआ था कि मैं यहां पर हमेशा के लिए रहूंगा? क्या मैंने अपने माँ बाप को आपके लिए नहीं छोड़ा? क्या मैंने अपनी दुकान बंद करके अपने कारोबार को आपके लिए नहीं छोड़ा? ये वो सवाल थे जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर रहा था। अर्ज करता जा रहा था, रो रहा था और ये कह रहा था कि मैं सारा कुछ बंद करके आपसे अहद करके यहां पर आया हूं कि आपके पास ही सारी जिंदगी रहूंगा। तो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग मुझे पकड़ने के लिए आए हैं, ये मुझे मुल्क बदर करना चाहते हैं,
یا رسول اللہ آپ مداخلت کیوں نہیں فرماتے؟ یا رسول اللہ آپ مداخلت کیوں نہیں فرماتے؟ یا رسول اللہ آپ مداخلت کیوں نہیں فرماتے؟ یہ نوجوان بار بار یہ لفظ کہتا جا رہا تھا اور روتا جا رہا تھا۔ جب رونے میں اس کی تھوڑی سی زیادہ تیزی آئی نا تو وہ پولیس والوں کے ہاتھ سے تھوڑا سا چھوٹ گیا، جیسے پولیس والوں کے ہاتھ تھوڑے سے نرم ہو گئے اور وہ لڑک کر زمین پر جا گرا اور بے جان ہو گیا۔ ایک پولیس والے نے اسے پاؤں سے ٹھٹا مارتے ہوئے کہا، اٹھ ڈرامے باز، اب ڈرامے کیوں کرتا ہے؟ تو میں نے کہا کہ تم اس کو اس طرح نہ مارو۔ تو پھر اس پولیس والے نے مجھے پھر ڈانٹا کہ تم اس کے زیادہ حمایتی مت بنو، اپنا کام کرو جا کر۔ میں نے کہا کہ یہ کہیں نہیں جاتا، اس کی میں گارنٹی دیتا ہوں، تم جا کر وہاں حمام سے پانی لے آؤ۔ تو وہ پانی لینے کے لیے گیا، واپس آیا، اس کے منہ پر اس نے چھینٹے مارے تو نہیں اٹھا، کیونکہ اس نے اٹھنا ہی نہیں تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو ہمیشہ کے لیے اپنے پاس رکھنا تھا، تو وہ کیسے اٹھتا؟ بہت پریشان ہوئے۔ اب پولیس والے جو تھے وہ انتہائی پریشان ہو گئے، انہوں نے ایمبولنس والوں کو فون کیا۔ ایمبولنس آئی، آ کر اس نے چیک کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ ایکسپائر ہو گیا ہے۔ اب پولیس والے جیسے مجرم بن گئے، ان کو لگا کہ جیسے ہماری مار سے یہ مرا ہے، مگر کہنے لگے کہ ایسے ہو نہیں سکتا کہ ایک ٹھڈا مارنے سے بندہ مر جائے۔ وہ نیچے بیٹھ گئے، دونوں زور زور سے پولیس والے رونے لگ گئے۔ یہ منظر بھی بڑا ہی دیکھنے والا اور رونے والا تھا۔ اب ان میں سے ایک بندہ اپنی زانوں پر ہاتھ مار مار کر زور سے رو رہا تھا کہ ہائے ہمارے ہاتھ کیوں نہ ٹوٹ گئے، ہمارے پاؤں کیوں نہ ٹوٹ گئے۔ اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے یہ عالم تھا، ہمیں علم کیوں نہ ہوا، ہائے ہمارے ہاتھ کیوں نہ ٹوٹ گئے۔ اس کے بعد ایمبولنس والوں نے اس کو ایمبولنس میں ڈالا اور لے کر چلے گئے، اور جنت البقیع کی طرف جہاں پر وہ اس کو دفنایا جاتا ہے تو وہاں پر اس کی قبر کی تیاری شروع ہو گئی۔ اب غسل کے وقت وہ کہتا ہے کہ میں بھی وہاں پر موجود تھا، تو میں ان کو کہنے لگا کہ آپ مجھے اس کو غسل دینے دیں، مجھے اس کی چارپائی اٹھانے دیں۔ تو جب وہ جنازہ تیار ہو چکا نا تو پولیس والوں نے میرے آگے ہاتھ جوڑ دیے کہ بھائی پیچھے ہو جاؤ، آگے ہم سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، اسے ہمارے سوا اور کوئی نہیں اٹھائے گا، شاید اس طرح ہمیں آخرت میں کچھ رعایت مل جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عاشق کے ساتھ ہم نے جو سلوک کیا ہے شاید ہماری معافی ہو جائے۔ وہ نوجوان میری آنکھوں کے سامنے اب بھی گھوم رہا تھا، جو بار بار چیخ کر کہہ رہا تھا، یا رسول اللہ آپ مداخلت کیوں نہیں کرتے؟ یا رسول اللہ آپ مداخلت کیوں نہیں کرتے؟ یا رسول اللہ آپ مداخلت کیوں نہیں کرتے؟ اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مداخلت فرما دی۔ ملک الموت نے اپنا فریضہ ادا کر کے اسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پہنچا دیا۔ وہ دیوانہ جو اپنے شہر کو واپس نہیں جانا چاہتا تھا، وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہی دفن ہو گیا۔ وہ دیوانہ اپنا حق ادا کر گیا۔ کیسا دیوانہ تھا وہ، اور کیسی اس کی محبت تھی۔ اللہ پاک ہمیں ایسی ہی محبت عطا فرمائے، ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے دیوانوں میں اٹھائے، اور کاش ہمارا بھی نصیب ایسا ہو، ہم گنبد خضرا کے سامنے ہوں اور لب پر کلمہ ہو، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کے قریب ہماری جان نکل جائے اور ہمیں بھی جنت البقیع میں دفنایا جائے۔ اے کاش ہماری بھی ایسی قسمت ہو جائے۔ اللہ پاک ہمیں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایسی سچی اور پکی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے بچوں کو صحیح معنوں میں عاشق رسول بنائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔